आप अपना मुद्दा बयान करिए और बताएं वो तमाम बातें जो आपके मुताबिक अब तक छुपाई जा रही हैं। Your Honor, मैं 70 साल से इसके डेरे में खड़ी हूँ। मेरी वालिदा गुरेज है। मेरे बूढ़े बापू की कंधे जवान बेटों के जनाजे उठा उठा के थक गई हैं। मैं कोई जमीन का टुकड़ा नहीं हूँ। मैं 9 करोड़ इंसानों की आबादी हूँ। मेरा कसूर सिर्फ इतना है कि मैंने अपने मुस्तकबिल का फैसला करने का ख्वाब खुद देखा। मैं यहाँ किसी जमीन की तकसीम के लिए नहीं, बल्कि अपनी सांस की आजादी मांगने आई हूँ। क्या मुझे मिलेगी? महाराजा हरी सिंह ने बाकायदा इंस्ट्रूमेंट ऑफ पोजीशन यानी इल्हाद के दस्तावेजात पे दस्तखत किए थे। कश्मीर आईनी तौर पर भारत का हिस्सा है जनाब, तो आप लोग ये कैसे सोच सकते हैं कि हम अपना टूटक किसी को दान कर देंगे? भारत के दावे हकाइक के बरअक्स है। तक़सीम हिंद का असूल तो वाज़ेह था ना कि मुस्लिम अक्सरियती इलाके पाकिस्तान का हिस्सा बनेंगे, लेकिन महाराजा का फैसला मुस्लिम उमंगों के खिलाफ था। खुद भारत इस मसले को अक़वाम मुत्तहिदा तक लेकर गया, जहाँ ये साबित किया गया कि फैसला राय शुमारी यानी पेरिसाई से होगा। भारत ने कश्मीरियों को उनके घरों में कैद कर रखा है। हम कश्मीरियों के सफीर हैं जनाब, और इनकी इखलाकी और सियासी हिमायत जारी रखेंगे, क्योंकि ये एक अधूरा एजेंडा है। दुनिया बदल चुकी है। राय शुमारी की बातें तो अब किस्सा फारीना है। 2026 का भारत एक आलमी इक़्तिसादी ताकत है, यानी इकोनॉमिक पावर हाउस। कश्मीर की तरक्की, वहाँ की G20 ब्रांडिंग और डिजिटल इंडिया का फैलाव ही असल हकीकत है। आलमी बिरादरी को यह समझना होगा कि एक मुस्तहकम भारत ही एशिया का तवाज़ुन बरकरार रख सकता है। कश्मीर हमारा दाखिली मामला है जनाब, और हम अपनी जोग्राफियाई हदूद पर कोई समझौता नहीं करेंगे। पाकिस्तान बॉर्डर पार आतंक करके इस अमल को खराब करता है। जनाब मुंसिफ, मेरे फाजिल दोस्त ने इल्हाक का जिक्र किया, लेकिन शायद वो इस मशरूत हैसियत को भूल गए जिसे खुद महाराजा ने तस्लीम किया था और अक़वाम मुत्तहिदा ने अपनी 47वीं करारदाद में वाज़ेह किया था। तक़सीम हिंद का एजेंडा मुस्लिम अक़लियत की बुनियाद। आपने कश्मीरियों को उनके घरों में कैद कर रखा है। इंटरनेट बंद है और मैं ये निहायत अफसोस के साथ बता रही हूँ कि ख़वातीन की असमत कड़ी को जंगी हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया गया। मैं जनाब आली ये पूछना चाहती हूँ कि अगर वहाँ सब ठीक है तो फिर वहाँ 8 लाख की फौज की क्या जरूरत है? हमें दहशतगर्दी का ताना देने वाले खुद तो रियासती दहशतगर्दी कर रहे हैं। योर ऑनर, हमने और दफा 370 का खात्मा हमारा अंदरूनी इंतजामी फैसला था ताकि कश्मीर में अलहदगी बसती का खात्मा किया जा सके। आप ये इल्जाम लगा रहे हैं कि हमने खवातीन की असमत दरी को जंगी हथियार बना के पेश किया। सर साहब, मैं आपको बताती चलूं, इस बात में बिल्कुल हकीकत नहीं, ये सिर्फ एक झूठ का पहाड़ है। आप अदालत के पास अपना गवाह या सबूत पेश करें जो इस बात की तस्दीक करे। साहब, मेरा सबूत किसी फाइल में नहीं, मेरा सबूत इस कमरा या अदालत में मौजूद है। मैं मुअज़्ज़ज़ अदालत की इजाजत से गवाह हाजिर हो। आप कश्मीर की औरत हैं, आप मुअज़्ज़ज़ अदालत को बताएं कि आपके साथ क्या क्या किया। साहब, मैं किसी जंग का हिस्सा नहीं थी। उसमें जबरदस्ती हम को मुसल्लत किया गया सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं एक औरत थी। आपके मुअज़्ज़ज़ अदालत को बताएंगे कि वकील साहब, आप तो ये जख्म सिर्फ मेरे जिस्म पे देख रहे हैं। आपको वो जख्म कैसे दिखाऊं जो मेरी रूह पर लगे हैं? उसको जंगी हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया। जी जी, हकीकत है। ये एक औरत की कहानी नहीं, ये एक कौम की गवाही है। कभी भी इंसानी हक़ खुददारी से मुतबादिल नहीं हो सकते। अगर तरक्की हल होती तो आज दुनिया की कोई भी नौ आबादी यानी कॉलोनी कभी आजादाना होती। ये कहते हैं कि जनाब ये तो दाखिली मामला है, तो मैं पूछती हूँ कि फिर अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ और चार्टर किस लिए हैं? ये सारे सबूत कानून के सामने एक धरती का टुकड़ा। जनाब, वो करारदादें गैर मौसर हो चुकी हैं। शिमला मुआहदे के बाद तो ये बस एक दो तरफा मसला है। जनाब मुंसिफ, शिमला मुआहदा आपको याद तो होगा कि शर्त नंबर 1
واضح طور پر کہتی ہے کہ اگر کسی ملک کے قراردادیں اقوام متحدہ کی قراردادوں سے ٹکرائیں گی تو اقوام متحدہ کی رائے مقدم ہوگی. تو پھر میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ بھارت کشمیریوں پہ ظلم کس طرح کر سکتا ہے؟ قانون اپنی جگہ جناب، مگر اعلیٰ انتخاب تو ایک حقیقت ہے. مہاراجا نے خود ہمیں یعنی بھارت کو چنا تھا، اور آپ لوگوں نے کون سا آزاد کشمیر کو اپنی ریاست میں شامل کر لیا؟ جناب منصف، کشمیر کا یہ سب سے بڑا تضاد ہے. جوناگڑھ میں کے نواب نے جب پاکستانیوں کے ساتھ الحاق کیا تو تب بھارت نے وہاں فوج کیوں بھیجی؟ تب بھارت نے کہا کہ عوام کی مرضی معنی رکھتی ہے، حکمران کا فیصلہ نہیں. تو پھر میں پوچھتی ہوں کہ جب بھارت نے خود دستاویزات 47 پر دستخط کیے تو وہ کس طرح کشمیر پر ظلم کر سکتے ہیں؟ کیا عالمی قانون اس بھارت کی سہولت کے مطابق بدلتا رہے گا؟ بھارت کا یہ دوہرا معیار ہم کیوں مانیں؟ جج صاحب، یہ فقط الزام ہے. میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ اس عدالت میں یا تو ثبوت یا جواب پیش کریں. آپ اس سنگین الزام کے بارے میں کوئی گواہ یا ثبوت پیش کریں گی؟ جناب جج صاحب، ریاست کا سب سے بڑا ثبوت تو اس کا نظام ہوتا ہے، اور میں اسی نظام کے ایک رکن کو اس عدالت میں پیش کرنا چاہتی ہوں اگر معزز عدالت کی اجازت. اجازت. گواہ حاضر ہو. آپ معزز عدالت کو اپنا تعارف پیش کریں. My lord, our UN member. آپ معزز عدالت میں اس کیس سے متعلق کیا حقائق پیش کرنا چاہتے My lord, please اقتباس کے کیس کو دیکھیے. وہاں 20 سال سے انڈونیشیا کا قبضہ رہا، مگر جیسے ہی وہاں کی کرسچن کمیونٹی نے فریڈم مانگی تو ہم نے ان کو 1246 ریزولوشن کے تحت فیو منتھس میں ریفرینڈم کروایا. Why? Because وہاں کے انٹرسٹ ہمارے فیور میں تھے. ہم نے رشیا پر 16,000 سے زائد پابندیاں لگائی. وہاں سفید ہم لوگوں کا خون بہ رہا ہے. جب انڈیا نے 5 اگست 2019 کو کشمیر کو فوجی چھاؤنی بنایا تو ہم نے اس کو دخلی معاملہ کہا. کیا کرائمیا کا الحاق اور کشمیر کا غیر قانونی ہے؟ ہم تائیوان کے لیے چائنا سے جنگ کرنے کو تیار ہیں کیونکہ وہاں TSMC کی مائکرو چپس بنتی ہیں. کیا ہیومن رائٹس کا الحاق صرف انڈسٹریل پروڈکشن پر ہے؟ تھینک یو. پاکستان کا یہی موقف ہے تو عالمی سطح پر خاموشی کا مطلب یہی ہے کہ دنیا جانتی ہے کہ یہ بھارت کا داخلی معاملہ ہے. اگر پاکستان نے اس کے خلاف کوئی اقدامات لیے یا کچھ کیا تو آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. پاکستان نے اس کے خلاف کیا کیا؟ جناب جج، پاکستان نے OIC میں کشمیر رابطہ گروپ بنایا. پاکستان نے انسانی حقوق کمیٹی OHCHIR میں 2019 اور 2018 میں انڈیا کے پلیٹ گنز کو دستاویزی شکل دی. پاکستان 1990 سے لے کر آج تک یوم یکجہتی کشمیر باقاعدہ طور پر ہر سال مناتا رہا ہے. پاکستان نے یہ کیا جناب علی؟ شو کرتا ہے کہ کشمیری لوگ خوش ہیں. ہم نے وہاں G20 کا اجلاس کروایا. کیا آئی لینڈ میں صرف سڑکیں بنانے سے وہاں امن آ گیا؟ نہیں، وہاں پہ باقاعدہ گڈ فرائیڈے کا معاہدہ کروایا گیا. کیوں کروایا گیا؟ کیونکہ جو عوام ہے اس کی رائے مقدم ہوتی ہے. بھارت کو اگر یہ لگتا ہے کہ وہ فوج کے ظلم سے اپنا تسلط چھپا سکتے ہیں تو یہ بالکل غلط ہے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے جناب عالی. میں ان سب حالات سے اب تھک چکی ہوں. ایک مجھے اپنا اٹوٹ اب کہتا ہے تو دوسرا شہرت، لیکن کسی نے میری دھڑکن نہیں پوچھی. آپ سب اپنی اپنی دلیلیں دیں لیکن کسی نے میری شناخت کی بات نہیں کی. آج اگر اس عدالت نے میرے حق میں فیصلہ نہ کیا تو تاریخ گواہ ہوگی کہ جب انسانیت تڑپ رہی تھی تو عارضی منصف کا ضمیر سو رہا تھا.